आमिर भाई, इससे हम क्या मकसद लें, क्योंकि हज़रत हारून अलैहिस्सलाम तो यकीनन अल्लाह ताला के अंबिया में उनका शुमार किया जाता है, और हम कहते हैं कि सिलसिला नबूवत हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद इख्तिताम को पहुँचता है, तो ये निस्बत, ये एनालॉजी क्यों दी गई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब हैदर कर्रार सैयदना, हमारे माँ बाप उन पर फ़िदा हों, उनकी आल पर फ़िदा हों, जनाब अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु व अर्दाहु, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अपने बचपन से हैं, लड़कपन से हैं और अपने आखिरी दम तक हैं। आप ही के नक्शे कदम पर चलते रहे, आप ही के अलम को उठाए रखा, और कोई ऐसा मौका नहीं था कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज़रत अली की हिमायत ना हो। हत्ता कि हिजरत वाली रात जब सारे कबाइल आपके खून के प्यासे थे और एक एक फ़र्द उसमें से चुना गया था कि सब अपनी अपनी तलवारें निकाल कर यकबारगी हमला करेंगे, ताकि जब बदले का वक्त आए तो कोई बदला ना ले सके। सारे कबाइल से कैसे जंग लड़ी जाएगी। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बता दिया गया कि आज रात आपने हिजरत करनी है, लेकिन आपके पास इन मुशरिकीन की अमानतें रखी थीं। कुर्बान जाइए कि दुश्मनी का भी अंदाज़ हमें हुजूर से सीखना चाहिए कि दुश्मनी में भी हद से तजावुज़ नहीं करना है, अमानत, और ऐसे हालात में भी अमानत से किसी भी किस्म की यानी अदम ईफ़ाई नहीं करनी है। तो आपने अली से कहा कि अली, मैं मदीना जा रहा हूँ अल्लाह ताला के हुक्म से, और आज की रात तुम मेरे बिस्तर पर सो गए। हज़रत अली को मालूम है कि आज रात प्लान क्या है दुश्मनों का, और फिर सुबह उठकर जो अमानतें मेरे तकिए के नीचे रखी हैं वो अमानतें उनके मालिकों के सुपुर्द करके मदीने चले आना। ठीक है या रसूल अल्लाह। आप सो गए, और सुबह फिर यही हुआ। जब आप निकले तो उन्होंने कहा ये क्या, उनकी प्लानिंग फेल हो गई। बाद में किसी ने पूछा कि अली, उस रात नींद तो नहीं आई होगी कि बाहर दुश्मन मौजूद हैं, तलवारें सूंघते हुए हैं, आज तो कैसे नींद आएगी। फरमाया सच पूछो तो वही एक रात थी ज़िंदगी में जिसमें सुकून की नींद आई थी, क्योंकि मेरे हबीब ने कहा था कि अमानतें सुबह को इनके मालिकों के हवाले करके मदीना चले आना। मुझे यकीन था अगर सारी कायनात मिलकर भी मुझे रोकना चाहेगी, रोक नहीं सकेगी, क्योंकि मेरे नबी ने कहा है मदीने चले आना, तो मदीना तो पहुँच कर ही रहूँगा। तो आज सुकून की नींद सोया था। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बदर के मैदान में, पूरा मैमना आपके हाथ में था, आपकी कमान में था। आपने 30 के करीब, उससे भी ज़्यादा बाज़ रिवायत में आता है, आपने अपने हाथों से दुश्मनों को जहन्नम वासिल किया। फिर ओहद के मैदान में दूसरी कमान आपके हाथ में आई। इसी तरह हर गज़वे में आपने हिस्सा लिया। एक गज़वा था जिस गज़वे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको अपने घर वालों के लिए मदीना में छोड़ा और कहा अली आप यहाँ रुकिए। तो हज़रत अली से रहा नहीं गया, और हज़रत अली यानी बेचैन हो गए। रसूलुल्लाह, ऐसा कैसे मुमकिन है कि आप हैदर को छोड़कर चले जाएं और आप मैदान कारज़ार में जाएं और मैं आपके साथ ना जाऊं, ऐसा कैसे हो सकता है। तो आपने तसल्ली दी और कहा क्या तुम नहीं चाहते कि तुम्हारा दर्जा मेरे साथ वो हो जो हज़रत मूसा का हुसैन के साथ था, हज़रत हारून का मूसा के साथ था। फरमाया कि अंत ली बिमंज़िलती हारून, तुम मेरे लिए उस तरह हो जिस तरह हारून थे मूसा अलैहिस्सलाम के लिए। जब वो कोहे तूर पर गए तो छोड़ कर गए अपने कौम के अंदर, अपने शहर में बनी इस्राइल के लिए। फरमाया मैं जा रहा हूँ तुम्हें यहाँ अपना नाइब बनाकर, तुम्हें अपनी जगह पर छोड़कर। और फिर फरमाया कि अना खातमुन नबिय्यीन ला नबी आबादी, फ़र्क सिर्फ ये है कि मेरे बाद कोई नबी नहीं है, मैं आखिरी नबी हूँ। हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अली के दरमियान जो प्यार था, जो मोहब्बत थी, वो एक तरफ तो चचादाद भाई भी थे, दूसरी तरफ दामाद और जो सर होते हैं वो वालिद के दर्जे पर भी होते हैं, और तीसरा ये कि वो नबी होने की हैसियत से, रहनुमा और क़ुदवा होने की हैसियत से, रहबर और कायद होने की हैसियत से हज़रत अली के लिए एक मशअल राह थे। चुनांचे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर मैदान में, हर वक्त, हर मामले पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने साथ दिया, आपकी हिमायत की, और आखिर वक्त भी आप ही के नक्श कदम पर चलते हुए लोगों को क़ू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, अपने आप को भी जहन्नम की आग से बचाना है, लोगों को भी बचाना है। फ़जर की नमाज़ के लिए जा रहे हैं। बाद रिवायत में आता है कि आप फ़जर की नमाज़ के लिए जा रहे थे तो हमला हुआ, और बाद रिवायत में आता है कि आप ऐन नमाज की हालत में थे तब हमला हुआ। लेकिन आप कुर्बान जाइए नबी आदल के इस खलीफ़ा आदिल और खलीफ़ा राशिद के अदल पर, जिस तरह भी आपने वसीयत सुनी। फरमाया कि जितना वार उसने किया है उतना ही करना। और हज़रत सईद बिन मुसय्यब मशहूर ताबई हैं, उन्होंने फरमाया था कि सारे सहाबा में वाहिद सहाबी हज़रत अली थे
جنہوں نے یہ اعلان کر دیا تھا سلونی ما شئتم، مجھ سے پوچھو جو چاہتے ہو، یہ واحد حضرت علی تھے. یعنی علم کا اتنا بڑا ایک بحر بے کراں، ایسا سمندر جس کا کوئی کنارہ نہ ہو، اور ایسا پہاڑ جس کے پہاڑ کے مقابلے پہ کوئی پہاڑ نہ ہو. اور پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ یعنی عظمت ہے کہ امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ نے لکھا ہے کہ جس وقت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا گیا، ساری کائنات میں روئے زمین پر ان سے زیادہ افضل ترین کوئی نہیں تھا. سبحان اللہ. ترنت بات کی آپ نے. ایک صحابی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور ان سے آ کر کہا کہ یا رسول اللہ، مجھ پر جو اسلام کے احکام ہیں وہ بہت زیادہ ہیں، میں بہت کمزور ہوں، تو مجھے کوئی ایسا جملہ بتا دیجئے جو میں اپنے ذمہ لگا لوں، پلو سے باندھ لوں اور میری نجات ہو جائے. تو آپ جوامع الکلم تھے، آپ نے دریا کو کوزے میں بند کیا اور فرمایا قل آمنت باللہ ثم استقم، کہو کہ میں اللہ پر ایمان لایا اور پھر اس پر ڈٹ جاؤ. تو جو استقامت ہے، اپنے عقیدے اور اپنے نظریے کی سچائی پر یقین رکھنے کے بعد اس پر ڈٹ جانا، یہ بڑے کمال کی چیز ہے، بڑی عظیمت کی چیز ہے. اور انبیاء کرام کی سنت ہے. وقت کے ایسے ایسے پیغمبر گزرے ہیں کہ ساری زندگانی اور حیاتی کی جد و جہد میں ان کے ساتھ کوئی ایک آدمی بھی نہیں کھڑا تھا، لیکن وہ آخر دم تک اپنے نظریے پر قائم رہے. قرآن کریم نے بھی کہا ہے وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ، اپنے رب کی بندگی میں لگے رہیے یہاں تک کہ آپ کو موت آ جائے. یعنی آخری وقت تک بھی اپنے عقیدے اور اپنے نظریے اور اپنے اس صراط مستقیم سے ہٹنا نہیں ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی جب آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت پیش کی اور آپ نے اسے قبول کیا، اس وقت سے لے کر آخر وقت تک آپ اپنے اسی نظریے پر ڈٹے رہے. اور آپ دیکھیے ہمارے عموماً ہوتا یہ ہے کہ سیرت طیبہ کے حوالے سے یا اہل بیت کے صحابہ کرام یا اولیاء اعظام کی سیرت کے حوالے سے ہمارے پاس کتابیں بھری پڑی ہیں، سیرت چیئرز بھی بنی ہوئی ہیں، یعنی اس پہ پی ایچ ڈیز ہو رہی ہیں، لیکن جو اصل چیز ہے سیرت اپنانے کی، ہمارا اس طرف دھیان نہیں ہے. ہم اللہ کو مانتے ہیں، اللہ کی نہیں مانتے. اور یہی فرق ہے ہم میں اور ان مسلمانوں میں جو اللہ کو بھی مانتے تھے اور اللہ کی بھی مانتے تھے. آپ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھیے کہ جس طرح بھی فرمایا ابو تراب، آپ کو لقب پسند آ گیا، یعنی مٹی والے، مٹی سے نسبت، مٹی کے مالک، مٹی کے باپ، جو بھی آپ نسبت دے دیں وہ پسند آ گیا. اور حضور پیار سے وہ مٹی ہٹا رہے تھے اور کہتے ہیں قم یا ابا تراب، قم یا ابا تراب، قم یا ابا تراب، یعنی تمہیں مٹی کیوں لگی ہے، تم کھڑے ہو جاؤ. آپ کو پسند آ گیا. اور پھر ساری زندگی آپ اتنے اونچے مقام پر رہنے کے باوجود عاجزی انکساری کا مجسم بن کے رہے، یعنی مٹی ہی سے نسبت اپنی استوار رکھی. اور آپ یہ دیکھیے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آپ کے دور خلافت میں کوفہ والوں نے ایک سوال کیا، اور ہر دور میں معترضین ہوتے ہیں، اعتراض کرتے ہیں، نبی کریم کی ذات پر کرتے تھے، اور کہنے لگے کہ علی کیا بات ہے کہ جو ہم آپ سے پیش رو خلفاء دیکھتے ہیں، ان خلفاء کے حالات ایسے تھے، اس طرح کے تھے، آپ کے حالات میں اس طرح کیوں ہو رہا ہے، یوں کیوں ہو رہا ہے، ایسے کیوں ہو رہا ہے؟ آپ نے دندان شکن جواب دیا، فرمایا اس لیے کہ ان کے مشیر ہم تھے، ہمارے مشیر آپ ہیں. بالکل صحیح. تو اصل بات یہ ہے. تو ہمارے لیے جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہی، جس طرح فلسطین کے مسلمان آج ڈٹے ہوئے ہیں، یعنی ان کے سامنے آپشنز موجود ہیں کہ آپ یہاں سے ہجرت کر جائیے، آپ سرنڈر کر جائیے، آپ تسلیم کر لیجیے، لیکن انہوں نے کہا نہیں، یا تو جئیں گے تو اسی عقیدے پر جئیں گے کہ اگر یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ہے، حضرت داؤد علیہ السلام اور سلیمان علیہ السلام کی ہے، اور سب سے پہلے تو ابراہیم علیہ السلام کی یہ اولادیں ہیں، سب سے پہلے تو آدم علیہ السلام نے اسے بنایا ہے، تو وہ ہمارے ہیں. بالکل. تو ہم مر جائیں گے لیکن اس سرزمین انبیاء کو چھوڑ کر نہیں جائیں گے. عامر بھائی